अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आमिर इलियास राना और आप देख रहे हैं एक्सप्रेस न्यूज़। आज जो बात मैं करने जा रहा हूं वो है पीआईए की निजकारी। और उसमें मियां नवाज शरीफ ने जो न्यूयॉर्क में बात की और वो फिर पूरी दुनिया में खबर भी बन गई कि मरियम नवाज से मैंने बात की है कि या वो भी चाह रही हैं कि हम पीआईए को ले लें, यानी पंजाब गवर्नमेंट या एयर पंजाब बना लें। बस इससे सारी बहस शुरू हो रही है और इसमें बड़ी तकलीफ दह कहानियाँ भी हैं हमारे पास। पीआईए 2013 में जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बने, उससे लेके और आज तक आप अंदाज़ा कर लें कि 600 अरब रुपए का तो नुकसान हो चुका है। पीपल्स पार्टी तो निजकारी करना नहीं चाह रही थी और भर्तियां वो करती जा रही थी। ये उनका है कि वो मज़दूर का नाम लेते हैं, मज़दूर भर्ती करते हैं, अपना सब कुछ करते हैं। पीआईए के दौर में जो पीपल्स पार्टी का था, तो पीआईए को एक दौर में ये था कि जी उनके कुछ रूट्स के नाम पे तुर्किश एयरलाइन से कर दें, तो तब भी शोर मच गया था कि नहीं, आप रूट्स की बुनियाद पे निजकारी मत करें, अपने प्रॉफिटेबल रूट्स ना दें। पीआईए 400 रूट्स की मालिक है, जो दुनिया की किसी भी बड़ी कंपनी के लिए कामयाबी की ज़मानत है एयरलाइन के लिए। नवाज शरीफ ने नई एयरलाइन विद इन दी पीआईए बनाई, पूरी कोशिश की, ख्वाजा साद रफ़ीक लगे रहे बाद में भी कि किसी भी तरीके से कोई चीज़ भी प्राइवेटाइजेशन में ना जाए। जैसे वो रेलवे के लिए लगे हुए थे, इसकी तरफ भाग रहे थे। एविएशन के लिए पीडीएम गवर्नमेंट में उनके पास आ गई थी और वो बिल्कुल इसके खिलाफ थे कि जी प्राइवेटाइजेशन नहीं होनी चाहिए। एक मेहनत कश आदमी है, वो बिल्कुल करते हैं, दिन रात लगाते हैं। लेकिन फिर एक फ़ैसला हुआ और निगरान दौर में जब फवाद हसन फवाद आए और उनको निगरान वज़ीर निजकारी बनाया गया, तो लोगों का ख्याल ये था कि चूँकि फवाद हसन फवाद नवाज शरीफ के बहुत करीब रहे हैं, शायद उन्होंने लगाया। जबकि ये उस वक्त हमारी इस्टेब्लिशमेंट का फ़ैसला था कि हम एक अच्छा बंदा लगाएं जो किसी की ना मानता हो ना सुनता और सही जाए। आज बहुत लोग बात कर रहे हैं 6.4 बिलियन डॉलर एक कंपनी को प्राइवेटाइजेशन की दी गई, हालांकि उनके पास शायद अभी आधी रकम भी ना गई हो, क्योंकि बड़ी चीज़ें तय की गई थी कि वो ड्यू डिलिजेंस करेंगे, मार्केटिंग करेंगे और एक प्राइवेटाइजेशन कामयाबी की सूरत में ये रकम सारी मिलनी थी। दुनिया की कोई बड़ी फर्म पाकिस्तान में इस तरह नहीं आएगी, उन्होंने पैसे भी लेने हैं, काम भी करना है, चीज़ें भी की गई और प्राइवेटाइजेशन शायद हो भी जाती। लेकिन जब आखिरी 10 हफ्ते रह गए थे, तो इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा तौर पे लिख के मना किया कि आप प्राइवेटाइजेशन नहीं करेंगे। और वो प्रोग्राम जो है ना, बिल्कुल कहते हैं रह गया कि बिल्कुल आखिरी मराहिल पे था, चीज़ें तय हो रही थी, कंपनियां आ रही थी, लेकिन इलेक्शन कमीशन का अपना था। अब मैं आपको बताऊं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो सिकंदर सुल्तान राजा हैं, वो और फवाद हसन फवाद दोनों बैचमेट भी हैं और दोनों बड़े दबंग अफसर रहे अपने अपने ज़माने में, अपनी पोजीशनों पे थे, लेकिन अपनी अपनी उस पे दोनों की बात अड़ी हुई थी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर चाहते थे कि बिल्कुल नहीं होनी चाहिए और वो चाह रहे थे, एसआईएफसी ने भी कहा कि इलेक्शन कमीशन से शायद हम बात करके कोई विड्रा कराएंगे लेटर, वो ना हो सका, वो रह गई बात। 8 महीने पीडीएम ने भी गुजार दिए, सॉरी 8 महीने शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म बन गए, अब जाके प्राइवेटाइजेशन हुई। चूँकि इसमें मुआहिदों में आईएमएफ के साथ दोनों अदवार में कहा गया था कि ये हम पहली तरजीह में निकाल देंगे, लेकिन ना निकाल सके। और एक ऐसा बिल्डर ब्लू वर्ल्ड के नाम से आया जिसके पीछे कोई कंसल्टेंट नहीं था, कोई बड़ी कंपनी नहीं थी, और मजाक ये बन गया कि जी वो तो ख्याल दिए था कि 10 अरब रुपए अपने प्लॉटों के एवज जो है, वो जो रकम वो बोली की लगा रहे थे, क्योंकि 203 अरब रुपए की लाइबिलिटी भी उन्होंने उठानी थी, जो पीआईए को एक साल के अंदर जो रनिंग फाइनेंस है, जो अखराजात हैं तनख्वाहों के, फ्यूलिंग है, उन सब में पूरे करने थे। तो ये इतनी बड़ी बोली थी। लेकिन चूंकि जो बड़े लोग ग्रुप आए थे इसके अंदर, यूनस ब्रदर्स थे, जो बड़े इंटरनेशनली एक सबसे मेन उसको लेके आए थे, कंसल्टेंट को भी लकी सीमेंट वाले थे, फिर एयर ब्लू थी, फिर आरिफ हबीब जो बड़ा पाकिस्तान का स्टार्ट एक्सचेंज का नाम है, मोहम्मद अली तब्बा थे, एयर अरेबिया और फ्लाई जना था, और फिर कहीं जाके ये ब्लू वर्ल्ड वाले थे आखिरी नंबर पे। और कुछ तो बीच में से निकल गए इस बुनियाद पे कि पाकिस्तान के अंदर आपको पता है अदालती माज हमेशा गर्म रहता है। इतने अरूज पे था कि पता नहीं गवर्नमेंट बचती हैं नहीं बचती हैं। पिछले चंद हफ्तों में जो लड़ाइयाँ हुई, तो बहुत सारे जो बिडर्स थे वो साइलेंट हो गए, और कुछ ना कुछ एक नादीदा कुव्वत हमारे यहाँ रहती है कि पाकिस्तान के बारे में उनके अपनी चीज़ें जहन में मौजूद होती हैं, और उन्होंने फिर वो प्रोसेस नहीं चलने दिया। अब वो इसका जवाब आना चाहिए, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को आज को देना चाहिए। प्राइवेटाइजेशन काबीना कमेटी जो उसके सरबराह इसहाक डार है, मुझे नहीं समझ आती, दुनिया में कोई वजीर खारजा ये काम नहीं करता, लेकिन इसहाक डार साहब चूंकि शौक रखते हैं, लिहाजा उन्होंने निजकारी कमेटी बराए काबीना की सरबराही अपने पास रखी हुई है। अब वो नवाज शरीफ के समधी भी हैं, बहुत लाइक फाइक होंगे, लेकिन जब उन्होंने ओहदा कबूल कर लिया वजीर खारजा का, बाद न खास्ता भी, और फिर डिप्टी प्राइम मिनिस्टर
کا لقب بھی انہیں ان کی خواہش کے مطابق دے دیا گیا. فائنانس منسٹری میں بھی ان کے بہت معاملات چلتے ہیں, وہ پریشر سے اپنے کام کرتے ہیں, لیکن یہاں پھر کامیابی ہونی چاہیے تھی. لیکن ایک ایسا مذاق چل رہا ہے, لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اصل میں تو روزویلٹ ہوٹل اور باقی پی آئی اے کی پراپرٹیز ہیں جس پہ بہت ہمارے بڑے لوگوں کی نظریں موجود ہیں. اب یہ نظریں کب بد نظر میں آتی ہیں, اچھی نظر میں بدلتی ہیں, یہ ہمارے لیے ایک بڑا مسئلہ بن گیا ہے, کیونکہ پاکستان کا خسارہ انہی میں ہے. دیکھیں نا, آئی پی پیز میں اربوں روپے ہم لوگوں کو دے رہے ہیں. یہ پی آئی اے یا تو آپ چلا لیتے, وہ بھی نہیں چلا سکتے. اب پنجاب گورنمنٹ سے بات ہوئی, کے پی گورنمنٹ بھی آ گئی, بھائی آئی ایم ایف کی شرط ہے آپ یعنی حکومت پاکستان کاروبار سے باہر نکلے, گورنمنٹ اپنے کام کرے, کاروبار نہ کرے. تو پھر صوبائی حکومتوں کو کون الاؤ کرے گا؟ یہ گپ شپ ہی ہے نا کہ جی وہ لے لے اور فلانا لے لے. اور کے پی گورنمنٹ اپنے ہزاروں ارب روپے سے زیادہ جو انہوں نے 11 سال میں قرضے لیے ہیں, کیا اس کی واپسی کرے گی؟ پنجاب میں 2-2.5 کروڑ بچہ باہر ہے اسکول سے, وہ اس کی طرف توجہ, مریم نواز جو باقی اچھے پروجیکٹ کر رہی ہیں اس طرف توجہ کریں, اس طرف ان کی توجہ نہیں ہونی چاہیے. یہ جن کے کام ہیں انہیں کر لینے چاہیے. میاں نواز شریف کا بالکل انٹرسٹ ہے پاکستان کے حساب سے, ٹھیک ہے, لیکن یہ باتیں اس طرح نہیں ہونی چاہیے تھی, جس کی وجہ سے یہ بات آ گئی اب. اور ہم بھی بات کر رہے ہیں اس بنیاد پہ کہ وہ کیوں کر رہے تھے. دیکھیں, انٹرسٹ کس میں بھی ہو, ایک آئی ایم ایف کی شرط تھی کہ آپ ایئرپورٹس کی جو ہے نا آؤٹ سورسنگ کریں. اب اس کے اندر ایک شکایت موجود ہے, اور وہ میں بتاتا ہوں نام کہ اس شکایت کی کس سے ہے اور کون اس کا ازالہ کرے گا. یعنی شجاعت عظیم, ایک بڑا نام, وہ میاں صاحب کے ساتھ اسپیشل اسسٹنٹ بھی رہے, اور اب وہ ایئرپورٹ آؤٹ سورسنگ بھی لینا چاہ رہے ہیں کیونکہ ایئرپورٹ سروسز میں ان کا بزنس ہے. تو وہ لینا چاہ رہے تھے, اور باقی جو لوگ تھے انہوں نے شکایت کی کہ ہمیں تو ایویشن بلڈنگ میں گھسنے نہیں دیا گیا, گیٹ بند کر دیے گئے. اور پھر اس شکایت کا ازالہ کون کر رہا ہے؟ پھر اسحاق ڈار صاحب. ان کو نہیں ہونا چاہیے تھا اس کے اندر, کیونکہ شجاعت عظیم صاحب کے ساتھ ان کی دوستیاں ہیں. اسحاق ڈار صاحب کہیں گے کہ میری سب سے دوستیاں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ان کی کسی بھی دوستی پہ, لیکن جہاں براہ راست تعلقات موجود ہوں وہاں اوائڈ کرنا چاہیے. انکوائری یہ ہونی چاہیے کہ روکا کس نے. آپ ایئرپورٹ آؤٹ سورس نہیں کر سکے. آپ کو پتہ ہے, آپ برطانیہ میں اگر وی آئی پی لاؤنج, اسٹیٹ لاؤنج بک کرانا چاہیں نا ہیتھرو ایئرپورٹ پہ, وہ کہتے ہیں آپ لے لیں, 3,000 پاؤنڈ دے دیں, ہم آپ کو دے دیتے ہیں, آپ وی آئی پی گیٹ بھی استعمال کریں اور نکل جائے, کیونکہ انہوں نے ایئرپورٹ آؤٹ سورس کیے ہوئے ہیں. اس میں گورنمنٹ آف برطانیہ جو ہے وہ کچھ بھی نہیں کر سکتی. یہ پوری دنیا میں ایسا کچھ ہے. ہمارے ہاں چونکہ ہم برطانیہ کے رائلٹی میں رہے ہیں اور شاہانہ مزاج ہم نے اپنا لیے ہیں, وہ شاہانہ بادشاہتیں چلی گئی کہ وہ پروٹوکول کے لیے گورے کے لیے الگ سے انتظام کیا جاتا تھا. وہ گورا نکل گیا, لیکن ہمارے ہاں وہ جو نسل چھوڑ گیا وہ ہر چیز میں آ جاتی ہے. تو آپ دیکھیں, میں نے آپ کو لیٹسٹ بات بتائی برطانیہ میں کیا ہو رہا ہے کہ اگر آپ کو لاؤنج لینا ہے تو کیا لینا ہے. تو ہم نے کیوں نہیں بکنے دیا بھائی, اچھی پرائیویٹ آپ آؤٹ سورسنگ کرتے, ایئرپورٹس کو اچھا مینیج کرے, ایویشن میں پرائیویٹ لوگ آئیں, آپ اچھی سروسز دیں. پیسے تو دنیا دیتی ہے نا, سیاحت پہ کوئی نکلے یا سفر پہ نکلے, پیسے تو وہ خرچ کرنے کے لیے نکلتا ہے, مجبوری میں یا شوق میں, ہر 2 صورتوں میں وہ خرچ کرتا ہے. جیسے اب ہم کہتے ہیں کہ جی سیاحت کے لیے عمران خان صاحب نے بڑا زور لگایا کے پی میں, لیکن 11 سال میں وہ ایک سیاحتی مقام نہیں بتا سکتے کہ ہم نے ڈیولپ کیا نیا. جو کہتے تھے میں ہیلی کاپٹر لے کے پھر رہا تھا, یا وہ یہ کہہ دیتے کہ جی ہم نے اتنے پرانے مقامات کو ٹھیک کر دیا, کچھ بھی نہ ہوا. ہمارا المیہ بھی یہی ہے, اور یہی ہماری پی آئی اے کے ساتھ ہو رہا ہے, ہماری پرائیویٹائزیشن کے ساتھ ہو رہا ہے. ہمیں ترجیحات کلیئر کرنی پڑیں گی, دنیا کے بھی سامنے ہمارا مذاق نہ اڑے. ہم کبھی رکوا بیٹھتے ہیں اپنی کہ جناب کینیڈا میں بھی فلائٹ بند. سرور خان صاحب نے ایک دور میں کہا تھا, آپ کو یاد ہوگا, کہ گیزر تو عیاشی ہے. اچھا, سردی میں بھی عیاشی لگتی ہے اور گیزر استعمال اس وقت ہوتا ہے. اچھا, دوسرے انہوں نے پی آئی اے کا بیڑا غرق کرنے میں اہم کردار ادا کیا جب کہہ دیا کہ ہمارے پائلٹس جو ہیں وہ سارے جعلی ڈگریوں والے ہیں. آج تک ہم اس چکر میں ایسے پھنسے ہیں کہ ہمارے انٹرنیشنل روٹس پھنس گئے ہیں. یہی وہ وجہ ہیں. اور ہمارے جو کار پرداز ہیں, جو آج کے وزیر اعظم ہیں اور آج کی اسٹیبلشمنٹ, جنرل عاصم منیر آرمی چیف ہیں, ایس آئی ایف سی میں وہ شامل ہیں, تو یہ سوچنے کا مقام ہے کہ ہم مذاق کیوں بنوا رہے ہیں اپنا. ناظرین, میں نے آپ کو یہ بات بتا دی, اس پہ بہت کچھ ہو سکتا ہے ابھی کہنے کو, لیکن اب تک کے لیے اللہ حافظ.